अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के माबैन होने वाली अपकमिंग सीरीज़ की बात करेंगे तो आज जो है वो बड़ा एक्साइटेड मोमेंट है, क्योंकि अफ़गानिस्तान ने भी अपने स्क्वाड का ऐलान कर दिया। और दूसरी जानिब पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान भी अपनी फॉर्म में है और पाकिस्तान भरपूर तैयारी के साथ मैदान में उतरेगा। इसकी मिसाल ऐसी है कि गुज़िश्ता दिनों में ही पाकिस्तान वेस्ट इंडीज़ के साथ जो सीरीज़ खेल रहा था वो 2-1 से पाकिस्तान ने जीत ली और कामयाबी से जो है वो अपनी नाम कर ली। और हमने देखा कि वहाँ पर जितने भी प्लेयर्स थे उन्होंने अपनी भरपूर कारकर्दगी का मुजाहरा किया। ख़ास तौर पर साहिबजादा फरहान ने निस्फ सेंचुरी की, जिसके हवाले से जो बात करें तो हम लोग ये सीरीज़ खेलने में और जीतने में कामयाब हुए हैं। दूसरी जानिब अगर अफ़गानिस्तान की बात करें तो अफ़गानिस्तान की टीम भी अपनी भरपूर तैयारी के साथ मैदान में उतरेगी। 29 अगस्त को ये सीरीज़ शुरू होने जा रही है। और उससे कबल अगर बात करें तो अफ़गानिस्तान ने अपने 22 रुकनी स्क्वाड का ऐलान कर दिया है। और ये 22 रुकनी स्क्वाड जो है वो सीरीज़ से कबल ट्रेनिंग कैंप्स में हिस्सा लेगा और कैंप्स के अख्ताम पर ये 22 रुकनी स्क्वाड जो है वो कम करके 15 रुकनी स्क्वाड पर मुश्तमिल कर दिया जाएगा। स्पिनर कप्तान राशिद खान की सरबराही में टीम खेलेगी। और अगर बात करें तो अफ़गानिस्तान के पास बड़े अच्छे स्पिनर्स हैं, ख़ास तौर पर मोहम्मद नबी की बात करें और राशिद खान की बात करें, मुजीब जैसे स्पिनर्स हैं वहाँ पर, तो उनकी बात करें तो ऐसे में अफ़गानिस्तान की टीम बड़ा अच्छा खेल पेश करने वाली है। और दूसरी जानिब अगर पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान की टीम भी अपनी भरपूर तैयारी के साथ मैदान में उतरेगी। ख़ास तौर पर अगर बात करें रिजवान की तो रिजवान और बाबर आजम पर बड़ी भारी जिम्मेदारी है कि वो इस मैच को बड़ी जिम्मेदारी के साथ खेलें। इसके अलावा जो स्क्वाड है उसका तो ऐलान कर दिया गया है, तरबियती कैंप भी शुरू होने जा रहा है। कैंप के बाद जो है वो सीरीज़ की जो तैयारी है वो मुकम्मल हो जाएगी तकरीबन। और 29 अगस्त से 7 सितंबर तक ये सीरीज़ जारी रहेगी। और अगर पाकिस्तान की बात करें तो ये सीरीज़ जो है वो ना सिर्फ अफ़गानिस्तान बल्कि एशिया कप जो कि आइंदा माह शुरू हो रहा है तो उसके लिए भी बड़ा हेल्पफुल साबित होगा। 7 सितंबर को जो है वो अफ़गानिस्तान के साथ सीरीज़ ख़त्म हो रही है और उसके एक दिन बाद ही जो हमारा एशिया कप है उसका आगाज़ होने जा रहा है 9 से 28 सितंबर तक। अगर अफ़गानिस्तान के स्क्वाड की बात करें तो उसमें राशिद खान है, रहमान गुरबाज हैं और इब्राहिम हैं, मोहम्मद इसहाक हैं, मोहम्मद नबी हैं और इसके अलावा शरीफुद्दीन, करीम जन्नत, अज़मत, उमर ज़ई, गुलबदीन, मुजीब जरदान और नूर अहमद जैसे जो खिलाड़ी हैं और दीगर जो खिलाड़ी हैं जिनमें फ़रीद मलिक और सलीम साफ़ी वो भी शामिल हैं। जबकि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान का जो इफ्तिताही मैच है वो 29 अगस्त को शाम 7 बजे खेला जाएगा। और दोनों टीमों की जो माजी में भी बड़ी अच्छी कारकर्दगी रही है, मैचेस बड़े अच्छे खेले जा चुके हैं। और अफ़गानिस्तान इस वक्त ऐसी टीम बन चुकी है जो कि दूसरी टीम को हमेशा टफ़ टाइम देने में पेश रहती है। तो ऐसे में पाकिस्तान की अगर तैयारी की बात करें तो पाकिस्तान ने अपनी तैयारी तो की भी है। ख़ास तौर पर अगर बात करें तो अफ़गानिस्तान की जो स्पिन बॉलिंग अटैक है बड़ी ख़तरनाक मानी जाती है और उसके लिए पाकिस्तानी जो बैटर्स हैं उनको मेंटली तौर पर प्रिपेयर होकर मैदान में उतरना होगा और कोशिश करनी होगी कि वो स्पिनर्स का प्रेशर लेने की बजाय उनको टफ टाइम दें और उनके जो सामने है वो डट कर मुकाबला करें। ख़ास तौर पर अगर राशिद खान और मुजीब की बात करें और मोहम्मद नबी जैसे स्पिनर्स की बात करें तो उनके लिए उनके सामने बैटर्स को बड़ी अच्छी हिकमत अमली अपनाना होगी, अदरवाइज़ वो टफ टाइम दे सकते हैं। इस वक्त वो फॉर्म में भी हैं और इस पोजीशन में भी हैं कि वो बैटर्स को टफ टाइम दे सकते हैं। अगर पाकिस्तानी बैटर्स की बात करें तो उनको अपनी स्ट्रेटजीज़ बनानी होंगी अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ खेलने में, क्योंकि अफ़गानिस्तान की टीम जो है वो इस वक्त भरपूर तैयारी के साथ मैदान में उतरने वाली है। और जो माजी में जितने वाक़यात हुए हैं तो अब अफ़गानिस्तान की टीम को कमज़ोर नहीं समझा जा सकता। अब अगर पाकिस्तान की हिकमत अमली की बात करें तो पाकिस्तान के पास बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान एक ऐसा ऑप्शन है कि इनको ये चाहिए होगा कि ये लंबी इनिंग्स की तरफ जाएं। रिजवान को लंबी इनिंग्स खेलना पड़ेंगी तब ही जाके जो कुछ गेम है वो बनेगी। और इसके अलावा 1-2 रन लेने के बाद स्ट्राइक की तरफ जाना होगा, उसकी तरफ ज़ोर देना होगा। इमाम, शादाब और इफ्तिखार जैसे जो बल्लेबाज हैं वो स्पिन के ख़िलाफ़ अच्छी कारकर्दगी दिखाते हैं तो उनको भी चाहिए कि वो ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करें। मिडल ऑर्डर में अच्छी हिकमत अमली अपनाना होगी पाकिस्तान को। अगर मिडल ऑर्डर वो मजबूत कर लेते हैं तो
جو ہے وہ ان کے لیے کھیل آسان ہو جائے گا. لیکن اگر مڈل آرڈر میں وہ کوئی حکمت عملی نہیں بناتے اور وہ کمزور پڑ جاتا ہے تو پھر اس کا ایج افغانستان آف کورس لے جائے گا. تو مڈل آرڈر کا اسٹرانگ ہونا کافی زیادہ ضروری ہے. اور اس سے قبل اگر اوپننگ میں بابر اعظم اور رضوان اگر آ جاتے ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ان میں سے اگر خدا نخواستہ ایک کھلاڑی آؤٹ ہو جاتا ہے تو دوسرے کو پھر اس گیم کو چلانا پڑے گا اور مڈل آرڈر کے ساتھ دوسرے کھلاڑی کو مل کر اس گیم کو اس میں جو ہے وہ لمبی اننگز کھیلنے کی ضرورت پڑے گی. اس میں جو آخری 10 اوورز ہوں گے وہ بڑے خاص ہوں گے اور پاکستانی کے جو پلیئرز ہیں ان کو چاہیے ہوگا کہ وہ آخری 10 اوورز میں میچ کو سنبھل کے کھیلیں کیونکہ ان کے جو سپنرز ہیں ان کے پاس وہ ٹف ٹائم دینے کی پوزیشن میں ہوں گے اس وقت. تو ہمارے پاس نسیم شاہ جیسے بھی بالر موجود ہیں, اس کے علاوہ شاہین شاہ بھی موجود ہیں. تو اگر ان کے سپنرز ہیں تو ہمارے سپنرز بھی ان کو ٹف ٹائم دے سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر ریویو کی بات کریں تو پاکستان کو ریویو سوچ سمجھ کر لینا پڑے گا. اگر افغانستان کی بات کریں تو وہ LBW میں بڑے مشہور ہیں اور ان کو چاہیے کہ وہ ریویو کا اس موقع پر خاص اور محتاط استعمال کریں. اور تمام جو کھلاڑی ہیں ان کو ایک اسٹریٹجی کے ساتھ گراؤنڈ میں اترنا ہوگا تاکہ یہ جو میچ ہے یہ ان کی فیور میں ثابت ہو. شارجہ اسٹیڈیم میں یہ میچز بیسیکلی کھیلے جائیں گے پاکستان اور افغانستان کے مابین, اور اسی حوالے سے افغانستان نے اپنے اسکواڈ کا اعلان کر دیا ہے. اور اب پاکستان میں بھی ممکن ہے شاداب اور رضوان اور اس کے علاوہ بابر اعظم, امام, ان کی جو شرکت ہے امید کی جا رہی کہ وہ یقینی ہوگی. اور اگر ان کی شرکت یقینی ہوتی ہے تو بھی یہ میچ جو ہے وہ کافی اچھا ثابت ہونے والا ہے. اور اگر بات کریں نئے ٹیلنٹ کی, نئے چہروں کی, تو عبداللہ شفیق جیسے نئے چہرے ہمارے پاس موجود ہیں, طیب طاہر ہمارے پاس موجود ہیں. تو پاکستان ہو سکتا ہے کہ اپنا جو نیا فیس ہے, نیا ٹیلنٹ ہے, وہ افغانستان کے خلاف استعمال کرے اور یہ پاکستان کے لیے یہ بھی ایک فیور میں بات جائے گی اور پاکستان اس میں اپنا اچھا کردار ادا کر سکتا ہے. پاکستان نے ریسنٹلی ہی ویسٹ انڈیز کے خلاف اچھی کارکردگی دکھائی ہے اور اس کے علاوہ ابھی ون ڈے میچز بھی ہونا بھی باقی ہیں. تو پاکستان جو ہے وہ ایک تیاری کے ساتھ میدان میں اترے گا اگست میں, اور یہ پورا مہینہ مختلف ٹورنامنٹس جاری رہیں گے جس کے بعد پاکستان ایک تیاری کے ساتھ افغانستان کے خلاف اس سیریز میں اس میدان میں اترے گا اور شارجہ میں یہ میچز کھیلے جائیں گے. اور اس کے بعد اگر بات کریں ایشیا کپ کی تو ایشیا کپ کی تیاری بھی اس وقت کی جا رہی ہے اور ایشیا کپ کے لیے بھی جو پاکستان ہے وہ اپنی تیاری کر رہا ہے. تو دوسری جانب افغانستان بھی اپنی فارم میں ہے اور یہ تیاری نہ صرف افغانستان بلکہ ایشیا کپ کے لیے پاکستان بھی اپنی تیاری کو یقینی بنائے ہوئے ہے. تو ایشیا کپ کی اگر بات کریں تو آئندہ وہ بھی ہونے والا ہے اور اس میں 8 ٹیمیں شرکت کریں گی. تو ایشیا کپ کے حوالے سے تو بات کریں گے, لیکن آج ہم پاکستان اور افغانستان کو لے کر بات کر رہے تھے کیونکہ دونوں ٹیمیں جو ہیں وہ مضبوط ہیں اور دونوں ٹیموں کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی اچھی کارکردگی دکھائیں. خاص طور پر پاکستان کو اب اپنی حکمت عملی لانا پڑے گی. افغانستان سے ہارنا افورڈ نہیں کر سکتے ہیں اور افغانستان کو اس دفعہ ٹف ٹائم دینا پڑے گا پاکستانی ٹیم کو, ورنہ اگر یہ میچ ہاتھ سے نکل جاتا ہے, یہ سیریز ہاتھ سے نکل جاتی ہے, تو اس کے بعد پاکستانی ٹیم پر بہت زیادہ سوالیہ نشان جو ہے وہ آ جائیں گے. کیونکہ ماضی میں ہم نے دیکھا کہ افغانستان کو کچھ نہیں سمجھا جاتا تھا اور ایسے میں اسی ٹیم نے جب پاکستان کو ہرایا تھا تو کس طرح سے پاکستان کو جو ہے وہ ایک شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا تھا. تو یہاں پر پاکستان کے لیے یہ ایک ذمہ دارانہ چیز ہوگی کہ وہ اس کھیل کو, اس سیریز کو ذمہ داری کے ساتھ کھیلیں اور بھرپور طریقے سے اپنا کردار نبھائیں اور ایک حکمت عملی کے ساتھ میدان میں اتریں, ٹیم ورک کے ساتھ آئیں تاکہ کوئی بھی جو چیزیں کسی بھی طریقے سے وہ افغانستان کو یہ سیریز ہرا دیں. اور ہمارے جو سپنرز ہیں اب اچھی فارم میں فٹ ہیں, شاہین شاہ آفریدی فٹ ہیں اور نسیم شاہ بھی بالکل فٹ ہیں, شاداب آل راؤنڈر ہیں ہمارے پاس, بابر اعظم اب شکر ہے کہ الحمدللہ وہ بھی فٹ اینڈ فائن ہے اور محمد رضوان بھی اپنی فارم میں ہیں. تو تمام تر جو کھلاڑی ہیں ان کو اب اس میں آزمانے کی تو میں بات نہیں کروں گی کیونکہ تمام کھلاڑی اب کھیلے ہوئے منجھے ہوئے کھلاڑی ہیں, تو ان کو اب ایک اسٹریٹجی کے ساتھ اور ایک نئے عزم کے ساتھ افغانستان کے خلاف سیریز میں آنا پڑے گا تاکہ یہ سیریز جیت کر وہ ایشیا کپ میں پھر اپنی جیت کو یقینی بنائیں گے. تو دوستوں اسی کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت, انشاءاللہ آپ لوگوں سے پھر بات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.